बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पंजाब, बलूचिस्तान और अब केपी के सियासत जो है वो बड़ी दिलचस्प मराहिल के अंदर जो है वो दाखिल हो चुकी है। पीटीआई हर जगह पे है और कुछ दिन पहले प्राइम मिनिस्टर का ये जो कॉल था वो बहुत मशहूर हुआ था। उनका एक बयान कि इंसान को सुकून जो है वो कब्र में ही आता है। तो ऐसे लगता है कि पीटीआई के अंदर सुकून जो है वो बिल्कुल अब ख़त्म हो चुका हुआ है और बेसुकूनी सी पीटीआई के अंदर है हर जगह। और ऐसा क्यों है? एक तरफ उनके इत्तेहादी उनके साथ नाराज नजर आते हैं, दूसरी तरफ पीटीआई के अंदर ग्रुपिंग जो कि दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। और आपने देखा होगा कि इख्तलाफात जो हैं वो अब बहरान की शक्ल इख्तियार कर गए हैं। पंजाब में एक फॉरवर्ड ब्लॉक सामने आया। कुछ लोग कहते हैं बुज़दार साहब की अपनी मर्जी से ये सामने आया था और चीफ सेक्रेटरी साहब के खिलाफ आया था। बहरहाल उनसे भी कल वजीर आजम की मुलाकात हुई। फयाजुल हसन चौहान साहब कहते हैं कि वो मामला जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं और अब कोई ऐसी बहरान किसी कैफियत या ग्रुपिंग जो है वो पंजाब के अंदर मौजूद नहीं है। सच कहा, हो सकता है कि ऐसा ही हो। इसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कल बहरान उस वक्त शदीद तर हो गया जब 3 मिनिस्टर्स जो कि बड़े सीनियर मिनिस्टर्स हैं, जो कि फाउंडर्स हैं पार्टी के, आतिफ खान साहब, शहराम तरकई और शकील अहमद साहब, खास करके शहराम और जो आतिफ खान साहब हैं, ये तो पीटीआई इनके ऊपर इलेक्शन लड़ती रही है, इनकी कारकर्दगी के ऊपर इलेक्शन लड़ती रही है। ये पीटीआई के फेसेस थे केपीके के अंदर और प्राइम मिनिस्टर ने उनको जो है वो कल बरतरफ कर दिया, उनको हटा दिया उनके ओहदे से। इत्तलात ये हैं कि उनकी शायद कहीं बहुत अहम जगहों पे मुलाकातें हुई थी और इत्तलात ये भी हैं कि उन्होंने अंदर के जो है वो एक अदम एतमाद महमूद खान साहब के खिलाफ लाने की कोशिश की थी और वो कर रहे थे। अब जो बलूचिस्तान है वहां पे भी सूरत हाल आपके सामने है कि वहां पे जो एलआई पार्टी है उसके अंदर जिस तरह के बहरान है, लेकिन इस बहरान को जो समअप किया है ये परवेज खटक साहब ने कल किया है और वो खुद को क्या कहानी बहरान की बता रहे हैं, बकौल उनके खत्म हो गया है, वो क्या कह रहे हैं मैं आपको सुनवाई देती हूँ और उसके बाद फिर हम आगे प्रोग्राम के बढ़ते हैं। जरा सुनिएगा। इस वक्त पंजाब का मसला ऑलमोस्ट हल है, बलूचिस्तान का हल हो चुका है। आज इनके हम शुक्रिया अदा करते हैं और केपी में भी हल हो चुका है। वहाँ जिसने हलचल मचाई थी उसका फैसला खान साहब ने कर दिया तो वहाँ भी हल हो गया, वहाँ तो कोई इशू कोई नहीं है। एक हवा बन गया था और हवा बैठ गया, ख़त्म हो गया किस्सा। जो पार्टी की खिलाफ वर्जी करेगा, पब्लिक में जाएगा, पार्टी की बदनामी करेगा, उसको सज़ा दी जाएगी, चाहे वो मैं हूँ चाहे कोई और है। डिसिप्लिन तो रखना पड़ेगा। अगर इस तरह बोलते जाए ओपन फॉर ऑल तो फिर तो मेरा ख्याल में ये मुल्क ही ठहरेगा। अब मामला ये है कि केपीके के अंदर तो ये सख्त फैसला प्राइम मिनिस्टर ने कर दिया और उन्होंने अपनी रिट जो है वो वहां पे बरकरार रखी, लेकिन पंजाब में वो दावा करते हैं कि उनको मालूम है कि कौन लोग हैं जो कि ये बुज़दार साहब को हटाना चाहते हैं। वो उनके नाम नहीं लेना चाहते लेकिन उनको मालूम है कि कौन से लोग हैं। वहां पे ऐसी कार्रवाई मुतवक्के है या वहां पे ऐसी कार्रवाई नहीं करेंगे क्योंकि बहुत ही फ्रेजाइल सी गवर्नमेंट है पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। मामलात हैं क्या? और दूसरी तरफ राना तनवीर साहब बड़े सीनियर रहनुमा है पीएमएलएन के, उन्होंने आज दावा कर दिया कि उनके राब्ते हैं काफ लीग के साथ भी और उसके साथ साथ जो नाराज अरकान है उनके साथ भी पीएमएलएन अपने राब्तों के अंदर है। क्या हो सकता है? वहां पे वफाक के अंदर भी एक ग्रुप बड़ा एक्टिव है और हम कई दिनों से मुसलसल ये बता रहे हैं कि वो भी मंजर आम पर आने को तैयार है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और खान साहब ये खुद कहा करते थे, कोई और नहीं, कि हुकूमत चलाना आसान होती है। क्या हुकूमत चलाना इतनी ही आसान है? सुनिएगा प्राइम मिनिस्टर क्या कहते थे। हुकूमत करना मुश्किल है या अपोजिशन करना मुश्किल है? खान साहब, हुकूमत करना बड़ा आसान है। हुकूमत करना बहुत आसान है, प्राइम मिनिस्टर ने खुद ये कहा था। और अब आप देख लीजिए कि आज वो कराची गए हैं और उनके अहम इत्तेहादी एमकेएम के जिनके साथ जो उनके साथ नाराज हैं उनको उन्होंने मनाना था, उनसे मुलाकात करनी थी, लेकिन आज उनसे भी मुलाकात नहीं की। क्यों? क्या वजीर आजम ये सोचते हैं कि अगर सूरत हाल खराब होती है तो कोई मसला नहीं और अगर सूरत हाल सही रहती है तो ये मामला जूं का तू चलता रहे? असल सूरत हाल है क्या, इसके ऊपर हम बात करेंगे। आज
آج ہمارے ساتھ جناب صداقت عباسی صاحب موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے بہت سینئر رہنما ہیں, MNA ہیں. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمارے ساتھ جناب اسماعیل خان صاحب KPK سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں, پشاور سے جوائن کر رہے ہیں, اور ایڈیٹر نارتھ ہیں ڈان اخبار کے, بہت جانا مانا صحافت کا نام ہے. ان سے پوچھیں گے انسائیڈ سٹوریز. ہمارے ساتھ موجود ہوں گی محترمہ عظما بخاری صاحبہ, جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی سینئر رہنما ہیں اور سیکٹری اطلاعات پنجاب بھی ہیں اور MPA بھی ہیں. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. قمر نوید جمیل صاحب بھی ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر رہے ہیں, جو کہ MKM کے رہنما ہیں, اور آج ان سے بھی جانیں گے کہ پرائم منسٹر ان سے کیوں مل کے نہیں گئے. سب سے پہلے اسماعیل خان صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں. KPK کی ہمیں کوئی پکچر پیش کر دیجئے, معاملہ ہے کیا؟ یہ محض واقعی کوئی محمود خان صاحب کی حکومت کو ٹاپل کرنا چاہ رہا تھا, اور عاطف خان صاحب اگر ایسا کر رہے تھے تو وہ اس میں ناکام ہو گئے, بحران ٹل گیا, یا بحران کا آغاز ہونے والا ہے؟ میرے خیال میں کوئی بحران آگے آنے والا تو مجھے نظر نہیں آ رہا. مجھے تو ابھی تک اس کی نہیں سمجھ کہ عاطف نے ایسا کیوں کیا. یہ بات ضرور اپنی جگہ پہ ہے کہ عاطف خان صاحب جو ہیں وہ ان کی ایکویشن نہیں بن پا رہی تھی محمود خان سے, اور یہ اب کی نہیں ہے. دیر از اے بٹ آف ہسٹری ٹو اٹ. پہلے پرویز خٹک صاحب جب چیف منسٹر تھے تب بھی عاطف خان کے ساتھ ان کی بھی ایکویشن ٹھیک نہیں تھی. اس کے بعد جب الیکشن ہو گئے تو اس وقت تقریباً خان صاحب فیصلہ کر چکے تھے کہ وہ عاطف خان کو ہی چیف منسٹر بنائیں گے, لیکن پرویز خٹک صاحب آڑے آ گئے اور ان کو لے جانا پڑا وفاقی حکومت میں, اور ایز اے کمپرومائز کینڈیڈیٹ وہ محمود خان کو لے کر آ گئے. تو اس تب سے لے کر آج کل پرسوں تک عاطف کی, اور چونکہ عاطف اینڈ شاہرام بہت آر ریلیٹڈ, رشتہ دار ہیں آپس میں بہت نزدیکی, تو وہ ان کی ایکویشن ٹھیک نہیں تھی, ان کے تعلقات ٹھیک نہیں تھے چیف منسٹر کے ساتھ, اور اکثر میٹنگز میں کافی تلخ کلامی ہو جاتی تھی. لاسٹ ویک بھی میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, لاسٹ ویک بھی اسی طرح کا ایک واقعہ ہو گیا تھا کہ ہی باج انٹو دی چیف منسٹرز آفس, اور کافی شور شرابہ ہوا, اسٹاف بھی پریشان ہو گیا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے چیف منسٹر کے آفس میں. تو چیزیں ٹھیک نہیں تھی. دوسرا یہ تھا کہ وجہ جو بظاہر تھی وہ یہی تھی کہ شاید انڈکشن جو ابھی کیبنٹ کی ہوئی, نئے لوگ کیبنٹ میں شامل ہوئے, کچھ ری شفل وغیرہ ہوئی, تو اس میں ان کے اپنی دو ریکمنڈیشنز تھی جو کہ چیف منسٹر نے انٹرٹین نہیں کی. دوسرا یہ کہ آن ٹاپ آف دیٹ شاہرام ان کی جو پورٹ فولیو تھی وہ لوکل گورنمنٹ, انہوں نے بائی چوائس لوکل گورنمنٹ کو چنا تھا, اور عاطف صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ٹورزم کو چنا تھا, تو وہ انہوں نے لوکل گورنمنٹ کی پورٹ فولیو چینج کر کے ان کو صحت کا محکمہ دے دی, کیونکہ صحت کے جو منسٹر تھے ان کو وہ ریشفل میں وہ چلے گئے. تو کیبنٹ ریشفل جو ہے اس کے اوپر ان کو اعتراضات تھے, لیکن آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی نہیں اسما تھنگز ور بوائل. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ 17 مہینے میں چیزیں چلتی رہی ہیں بیک گراؤنڈ میں, اور وہ جو ایک ایگو ان کی ہرٹ ہوئی تھی, بیکاز میں بتا دیا آپ کو کہ وہ آلموسٹ he was there, وہ چیف منسٹر بن جاتے اگر تو پرویز خٹک بیچ میں نہ کودتے. تو وہ ان کی ایگو ہرٹ ہوئی تھی, اور اس کی وجہ سے ان کی ایکویشن ٹھیک نہیں تھی چیف منسٹر کے ساتھ. لیکن پرائم منسٹر ان کو نکال سکتے تھے, اسماعیل صاحب ان کو نکال سکتے تھے کیا اس میں؟ یعنی ہم جانتے ہیں عاطف خان صاحب کو بڑا پسند کرتے تھے وہ, تو پھر انہوں نے نکالنا تو بہت ہی حتمی فیصلہ ہے, وہ انہوں نے کیوں کیا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دو چیزیں ہو سکتی ہیں. یا تو یہ تھا کہ عاطف was on کوئی پولیٹیکل سوئسائڈل مشن پہ تھا, کمیکازی آپریشن پہ تھے کہ جی بس کرنا ہے جو بھی وٹ ایور دا پولیٹیکل کاسٹ, تو وہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی. میرے خیال میں ٹائمنگ ان سے مسنگ ہوئی ہے, کیونکہ جو اس وقت آپ نے خود بھی اپنے ابتدائیے میں بات کی اس حوالے سے کہ جو اوور آل پولیٹیکل سچویشن بن رہی تھی پنجاب میں, گورنمنٹ از شیکی ود بزدار, اور جو کاف لیگ کے ساتھ جو ایشو چل رہے ہیں, پھر PTI میں خود ایک پریشر گروپ لوگوں کا بن گیا تھا, MQM ناراض ہے, بلوچستان میں سچویشن واز آلسو شیکی. تو میرے خیال میں دس واز دا لاسٹ تھنگ دیٹ خان صاحب واز ہوپنگ اور واز ایکسپیکٹنگ. اچھا میں خان صاحب جی میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گی یہ جاننے کے لیے کہ شہرام صاحب کے ساتھ اور عاطف خان صاحب کے ساتھ کتنے آدمی اور ہیں,
वो जो एक फिल्म का जुमला है ना कि कितने आदमी थे, तो वो हमने अभी आपसे पूछना है, लेकिन मैं कंवर साहब के पास जाऊं कराची क्विकली। कंवर साहब अस्सलाम वालेकुम, आप प्राइम मिनिस्टर को एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज आपसे वो मिलेंगे, और अगर वो आज नहीं मिले तो वो क्यों नहीं आपसे मिले? देखिए, जब हमने काबीना सलाहियत का ऐलान किया था तो उसी दिन वज़ीर-ए-आज़म साहब का फोन आया था खालिद मकबूल भाई के पास। तो खालिद मकबूल भाई ने उसे यही कहा था, क्योंकि इनसे असद उमर साहब से क्योंकि हमारा टाइम तय था कि कल असद उमर साहब आते हैं तो बैठ के बात कर लेते हैं, तो हमने असद उमर साहब को ये अपना वज़ीर-ए-आज़म साहब की बहुत हमारी नजर में इज्जत है, एहतराम है, तो हमने यही तजवीज़ की थी कि जब तक इशू सॉल्व नहीं हो जाते तो मेरे ख्याल में मुलाकात इस लिहाज से मुनासिब नहीं है कि वज़ीर-ए-आज़म को एक आखिरी शख्स है ना विद इन द पाकिस्तान कि जहां पर बैठ कर वहां पे भी बैठ जाते हैं और इशू सॉल्व नहीं होते हैं, तो ये बात मुनासिब नहीं होगी। तो इस बात पर असद उमर साहब ने एग्री किया था। फिर उसके बाद जब कल आज आ रहे थे तो हमारे पास उनके दोस्तों की तरफ से ये बात आई थी कि वज़ीर-ए-आज़म साहब जो है जिस तरह ये इस तरह का एग्जिट करना चाह रहे हैं, तो ये हम पहले से हमारा मुतालबा भी रहा है उनको वज़ीर-ए-आज़म साहब से कि वो आए, इसलिए कि हम उनके सबसे बड़े इत्तेहादी हैं गवर्नमेंट में। तो लेकिन अभी फिर हमने यही राय दी वज़ीर-ए-आज़म साहब की इज्जत को और उनके वक़ार को मलहूज़ खातिर रखते हुए कि अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब यहाँ आते हैं, इशू सॉल्व नहीं होते हैं, वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं हम नहीं मानते हैं, तो वज़ीर-ए-आज़म साहब के अपने वक़ार के लिए मुनासिब नहीं था कि पहले इशूज उस पर हमारी बात। मैं आपकी बात समझी नहीं। आप ये कहना चाह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इंटरेस्टेड थे आपसे मिलने के लिए, मगर आपने कहा कि पहले मुतालबात मानिए फिर हम आपसे मुलाकात करेंगे। ये हमारी राय थी। अच्छा, जो हमने रेलेवेंट जो दोस्त थे जिनकी तरफ से बात आई थी तो उनसे, और उन्होंने इस बात को एग्री किया कि ये बात आपकी दुरुस्त, और यकीनन ये बात हमारी उन्हीं लोगों से हुई थी जिनसे हमारी बातचीत चल रही है कि बेहतर ये है कि पहले इसलिए वज़ीर-ए-आज़म साहब से हम लोग मुलाकात होती रही है और होती रहेगी। इंशाल्लाह मसले सॉल्व हो गए तो वो हैदराबाद भी आएंगे, हमारे मरकज भी आएंगे, ऑफिस पर भी आएंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि उससे पहले जो ये एक वो अच्छा है, तो ये तो तय हो गया कि प्राइम मिनिस्टर आपसे मिलना चाहते थे और आपको मनाना चाहते थे, मगर आपने वो शरायत, ये गवर्नर साहब की तरफ से आपको मैसेज आया था कि वो मिलना चाहते हैं आपसे और आपने उनसे ये बात कही कि गवर्नर साहब की बात नहीं करा, उनकी तरफ से ये था। ठीक है, तो हम किसी तरह से वज़ीर-ए-आज़म साहब की हमारी नजर में बहुत इज्जत है, ठीक है, और बहुत वक़ार है। कोई उसका ये नहीं है कि भाई हमने कोई वज़ीर-ए-आज़म, बल्कि हमने ये राय ये दी तजवीज़ कि बेहतर यही है कि पहले ये इशू सॉल्व हो जाए फिर ही हमारी वज़ीर-ए-आज़म। ओके, अच्छा अब मैं पंजाब की तरफ जाऊं इससे पहले कि सदाकत अब्बासी साहब अब सब इकट्ठे कर लीजिए, आपको कहाँ कहाँ जवाब देना है। उज़मा, आप बताइएगा, पंजाब के अंदर राणा साहब ने कितना बड़ा क्लेम कर दिया, राणा तनवीर साहब ने, और बड़े सीनियर रहनुमा है वो कहते हैं जी सारे लोग हमसे राब्ते में हैं, काफ भी और जो पीटीआई के नाराज अराकीन हैं, तो आप क्या कहती हैं इस बारे में? ये बहुत शुक्रिया आसमा। देखिए, राब्ते में तो सियासी लोग हर वक्त हर एक के साथ होते हैं। मुझे मेरी एको आ रही है जी जी। आज भी हाउस के अंदर बहुत एक डिफरेंट सिचुएशन देखने को मिली कि डिप्टी स्पीकर जो पंजाब असेंबली है उन्होंने अपनी ही हुकूमत के खिलाफ और अपने ही पुलिस डिपार्टमेंट के खिलाफ आज प्रिविलेज मोशन पेश की, और उस पे जो है स्पीकर साहब ने स्टैंड लिया और कोई कार्रवाई नहीं हुई, और आईजी साहब को जो है वो तलब कर लिया गया, वो आज नहीं आए, कल शायद आज। और जो मैंने आज सुना, पहले भी सरगोशियों में बहुत सारी बातें सुनने को मिल रही थी, लेकिन आज सरेआम जिस तरह से, और कल खास तौर पर जब वज़ीर-ए-आज़म साहब लाहौर से गए हैं तो 3-4 स्टेटमेंट्स जो आपने कोट भी किए अपने इंट्रो के अंदर, वो किसको कह रहे थे कि मुझे पता है कि कौन वज़ीर आला बनने के चक्कर में है और ये है और वो है, और मैं मतलब अभी इससे आप अंदाजा लगाइए कि वो मैसेज किसी के लिए था। और मैंने आज सुबह कहा जब मैं असेंबली गई कि मैं देखना चाहती हूँ कि जिन लोगों के लिए मैसेज भेजा गया था क्या उन्होंने वो मैसेज रिसीव किया। और ये स्पीकर साहब परवेज इलाही साहब है ना, जिन्होंने आज कहा कि जब तक आईजी नहीं आएंगे हम काम नहीं करेंगे। ठीक, यस,
کیو لیگ کے لیے میسج تھا اور وہ میسج میرا خیال ہے انہوں نے کافی ان تک پہنچ گیا. اب یہ جو کے پی کے کی صورتحال بتا رہے تھے, کے پی کے میں ان کے پاس 2/3 سے زیادہ میجورٹی ہے, وہاں پر یہ افورڈ کر سکتے تھے, اور یہاں پر پنجاب میں جن لوگوں نے یہ پریشر گروپ یا جو بھی کچھ بنایا ان کو وہ خود آ کے منتیں کر کے منا رہے تھے. اور کل جو بڑی انٹرسٹنگ بات جو رپورٹ ہوئی ہے کہ گندم کے بحران کے اوپر بھی انہوں نے کہا مجھے پتا ہے میرے کون کون سے لوگ انوالو ہیں, میں نام نہیں لوں گا. مطلب آپ اندازہ لگائیے کل تک جو ہے وہ رائے کیا تھی اور میں چھوڑوں گا نہیں اور فلانا نہیں کروں گا, آج اپنے لوگ انوالو ہے کہتے ہیں میں نام نہیں لوں گا. اور اس کے بعد کوئی ایک میٹنگ ہوئی, پہلے بہت شکایات کے انبار رپورٹڈلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ ایم پی ایز ایم این ایز نے کیے, اور بائی دا وے فواد چودھری صاحب نہیں تھے میٹنگ کے اندر, اور عظیم خان صاحب بھی نہیں تھے, تو ہاں جی نہیں تھے, اور وہ اس پہ انہوں نے کہا کہ آپ کو جو ہے وہ عزت کرنی ہوگی ہمارے نمائندوں کی, یہ وہ سب کچھ. اور اس کے بعد رپورٹڈلی ایک خفیہ میٹنگ ہوئی ہے آئی جی اور چیف سیکرٹری کے ساتھ جس میں بزدار صاحب بھی موجود نہیں تھے. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ میٹنگ ہے جس میں بزدار صاحب جو چیف ایگزیکٹو ہیں بالکل. اچھا میں باسی صاحب سے پوچھ لوں بھائی صاحب, میں صرف وائنڈ اپ کرتے, میں صرف دو ایک جملے اور کہہ دوں. آپ کو یاد ہونا چاہیے صرف یہ کہتے ہوئے کہ آئی جی صاحب کو چیف سیکرٹری صاحب کو جو ہے وہ بھیجتے ہوئے کیا کیا کہا گیا تھا, کیا کیا دعوے کیے گئے تھے, اور ان کے اپنے ہی لوگ جو ہے وہ آئی جی اور چیف سیکرٹری کے خلاف ایک محاذ بنا کے بیٹھے ہیں. اور مجھے نہیں معلوم, آئی کانٹ سے کہ آج کی جو پریلیمنری موشن ہے کیا وہ کسی سازشی تھیوری کا حصہ ہے, یہ کیا ہے, اس کو دیکھنا پڑے گا. بہت امپورٹنٹ بات ہے بھائی صاحب. مطلب اسپیکر صاحب جو آپ کے الہی ہیں پرویز الہی صاحب, وہ آئی جی اور چیف سیکرٹری کے خلاف آپ کے اپنے ایم این اے ایم پی ایز وہ کھڑے ہو گئے ہیں, کچھ آپ کے ایم این ایز کل گئے بھی نہیں ہیں, راجہ ریاض صاحب وہاں پہ پھٹ پڑے اپنی ان ملاقات کے بیچ میں. تو آپ کو کیا ہو رہا ہے یہ پی ٹی آئی کے اندر سر؟ انگریزی میں ایک ورڈ ہے, ایک ٹرم ہے, سٹارم ان اے ٹی کپ. اچھا, چیزیں ساری سموتھ ہیں. پی ٹی آئی گورنمنٹ کو جو اپوزیشن پی ایم ایل این کی پنجاب میں تھی, تتر بتر ہوئے ہیں, اپنے کیسز ہیں, کہیں چپ لگی ہوئی ہے, کہیں بھاگے ہوئے ہیں, کہیں اگلے کیسز کی لائن لگی ہوئی ہے. پیپلز پارٹی والے اپنی بیچ بچاؤ کے چکر میں میڈیا کو ظاہر کچھ نہ کچھ خبریں تو چاہیے, اور ہم بالکل سینٹر آپ کا ہے اور آپ خبریں دیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے کہ بڑے بھائی وزیر اعظم, چھوٹے بھائی وزیر اعلیٰ, سمدی وزیر خزانہ, چھوٹے بھائی کے بیٹے ڈیفیکٹو سارے ایم پی ایس کو ہینڈل کریں, اور بڑے بھائی کی بیٹی سارے ایم این ایس کو ہینڈل کریں. ایک خاندان ہے ماشاءاللہ, خوش و خرم زندگی بسر ہو رہی ہے. یہ نہیں ہے جمہوری پارٹی ہے. اس میں بالکل عاطف خان صاحب بھی چیف منسٹر بننا چاہتے ہیں, ان کا بھی حق ہے, اور اگر وہ کہیں ایک لائن سے باہر جائیں گے تو اتھارٹی لائز ود the one who has responsibility. وہ محمود خان صاحب کی ہے, اگر ان کو پسند نہیں ہے تو ان کو فارغ ہو, ان کو ہٹا دیا جائے. کیا یہ سچ ہے کہ خان صاحب کو اس بات پہ غصہ زیادہ آیا کہ وہ کچھ پاور کوریڈور میں کچھ لوگوں سے ملے؟ دیکھیں نا, یہ تو آپ کی خبریں ہیں, آپ کا اپنا کام ہے, آپ نے بھی اپنا کام کرنا ہے. نہیں, آج چھاپا ہے عمر چیمہ کی سٹوری. میں یہ کہتا ہوں کہ سی ایم بزدار صاحب ہیں اور سی ایم محمود خان صاحب ہیں, جو ان کے ساتھ نہیں چلے گا وہ سائڈ پہ ہو جائے گا, اور وہ آپ کی دیکھیے گا شاہرام صاحب اور عاطف صاحب اور کمیٹڈ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, وہ کہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, وہ کہیں اور نہیں جائیں گے, کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنائیں گے. نہیں, کوئی فارورڈ بلاک کا یہ کہانیاں ایسی ہیں. چونکہ پنجاب میں ہمارا مارجن ذرا تھن ہے, لہٰذا, اور ہم نے ایم این اے ایم پی اے کو اس طرح فنڈ نہیں بانٹے, اور جو پاور میں جو بھی یہ پوسٹنگ ٹرانسفرز ہے یہ بھی ایم این اے ایم پی ایس کی نہیں ہوتی, اور ہمارے ایم این اے ایم پی ایس سارے کوئی پی ٹی آئی کے نظریاتی نہیں ہے. ان کی طرف سے دباؤ ہے, حکومت نے خرچے روکے, ان کو فنڈ نہیں دیے, اور وہ اپنا ان کا ایک احتجاج کرنے کا, اختلاف کرنے کا طریقہ ہے. باقی اگر آپ یہ سمجھیں کہ اس وقت پاکستان میں عمران خان صاحب کے قد کاٹ کی کوئی لیڈرشپ ہے, یا جتنا پاپولر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے, مسائل بھی ہیں, کوئی اور پاپولر شخصیت ہے, تو یہ آپ ایسی ایک چائے کی پیالی میں طوفان لانے والی بات ہے. پی ٹی آئی گورنمنٹ کوئی طریقے سے آگے جا رہی ہے. آپ کو یاد ہے دسمبر میں کیا کہتا, ابھی مولانا آگے, مولانا نے اس کو کہہ دیا, اس نے اس کو کہہ دیا, یہ سائن ہو گیا, یہ کاغذ ہو گیا, یہ تھا باتیں. یہ ساری باتیں عمران خان نے خفیہ اس سے مل لیا, اس سے ریزولوشن پاس کر دی, اب گئے. یہ صرف اپنے ٹوٹے پھوٹے جو ورکرز ہیں, جن کا سارا مولانا کے دھرنے کے بعد جو سارا ان کا morale ہے اس کو برقرار رکھنے کی باتیں. ادروائز انشاءاللہ راوی چین لے اور سکھ چین ہے. 2020 میں پی ٹی آئی گورنمنٹ اکانومی میں جو ہمیں
महंगाई हुई, ठीक है, वो जो बेहतर मिस मैनेजमेंट है इंशाअल्लाह, अल्लाह उसको करे। बेहतर करेंगे, अल्लाह करे कि पाकिस्तान क्योंकि आगे प्राइम मिनिस्टर जाएगा तो आज भी कह रहे थे और घबराना करप्ट नहीं है, लोगों का, लेकिन लोग बहुत घबरा गए। करप्ट लोगों का मजीद एहतसाब होगा। बिल्कुल, अल्लाह करे, ये दुआ हो सकती है। लेकिन इस्माइल खान साहब, ये जो तरकई फैमिली है इसका बड़ा होल्ड है। जी, मैं उस्मा आपके पास आती हूँ। इस्माइल खान साहब इसी हिस्से में हमारे साथ हैं, उनसे ये सवाल पूछ लूं। ये बताइएगा कि ये जो तरकई फैमिली है इसका बड़ा होल्ड है, तो ये होल्ड जो है ये वो इस्तेमाल कर सकते हैं पॉलिटिकली अगेंस्ट पीटीआई को? फॉरवर्ड ब्लॉक बन सकता है? कोई 8-9 आदमी सुना के हैं, आप तस्दीक कीजिए या आप बताइए कि आपके पास सर। जी खान साहब, ये जी आसमा, इसमें होल्ड सवाबी डिस्ट्रिक्ट तक जरूर है। अच्छा। और वो भी चूंकि आपको पता है कि इनके एक एमएनए है, वहाँ से खुद शाहराम तरक्की हैं, इनके चचा जो हैं मोहम्मद अली तरक्की, वो हैं, तो ये तो है। और एक सेनेटर है इनकी पार्टी, इनके अपने एक अलग ग्रुप था जो कि बाद में मर्ज हो गया पीटीआई में। तो सवाबी डिस्ट्रिक्ट के हद तक तो इनका होल्ड है, बियॉन्ड दैट नहीं है। लेकिन आपकी बात के कितने लोग थे, तो वो लोग इतने ही थे कि परसों जो इन्होंने काफी सारे लोगों को टेलीफोने की थी, उनको इनवाइट किया था। शाहराम साहब अपना नया घर उन्होंने बनाया है हैदराबाद पेशावर में लोगों को डिनर पे, तो उसमें इन 3 लोगों के अलावा शाहराम और आतिफ और मोहम्मद अली के अलावा और जाहिर शाह तुरू जो कि कोऑर्डिनेटर थे, 4 ये और 5 लोग और एमपीएज। लेकिन वो भी बड़े बेचारे जो है वो घबरा के दूसरे लोगों की गाड़ियों में, टिंटेड ग्लास की गाड़ियों में घर के अंदर जाके वो गाड़ियों से नीचे उतरे हैं। तो टोटल उस वक्त 9 थे। मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा था कि खान साहब ने बड़ा कैलकुलेटेड मूव किया। एक तो वो नाराज इस पे थे कि दिस वाज नॉट द टाइम टू मेक सच अ बिग जो उन्होंने आतिफ ने और इशारा हुआ कि जी बन गया है या बन रहा है और ये महमूद खान को चैलेंज कर रहे हैं। फिर ऑन टॉप ऑफ दैट एलिगेशंस लगी कि जी करप्शन हो रही है और इनकॉम्पिटेंस है, काम नहीं हो रहा गवर्नेंस के हवाले से। तो वो चूंकि ओवरऑल पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में खान साहब को एक चीज अच्छी नहीं लगी कि ये ऑफ ऑल द पीपल वाई आतिफ और फिर फोर्स वाई केपी, जहां पे उनकी मोर देन 2/3 मेजोरिटी है। तो वो उन्होंने कैलकुलेटेड मूव किया कि यहाँ पे अगर 8-10 लोगों से उनकी जान छूट वो कर सकते हैं तो वो फायर करें और मैसेज चला जाएगा दूसरी जगहों पे। हाँ, पैगाम जाएगा फॉर द अदर्स। वो बता भी गए कि उनको पता है कि 4-5 जो है वो कैंडिडेट हैं और पार्टी के खिलाफ वो बयानात भी देते हैं। तो दिस वाज अ वेरी स्ट्रॉन्ग मैसेज टू द अदर्स। बिल्कुल, लेकिन ये बिल्कुल भी हो जाए। जी, बहुत शुक्रिया खान साहब। ये जाहिर है कि ये मैसेज पंजाब में नहीं दिया जा सकता प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, लेकिन इत्तेहादियों की पॉलिटिक्स और पंजाब में होने क्या जा रहा है, इसके ऊपर हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में भी बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और प्रोग्राम के इस हिस्से में मोहतरमा शैला रजा भी हमें ज्वाइन करेंगी। पीपल्स पार्टी की सूबाई वजीर हैं और उनसे भी आज प्राइम मिनिस्टर वहां पे गए भी थे। वहां पे पीपल्स पार्टी के साथ मामलात क्या हैं उस पर भी बात करेंगे और ओवरऑल पॉलिटिक्स पे भी। लेकिन उस्मा, एक बार फिर आपकी तरफ आती हूँ। जो आप बात कर रही थी कि पंजाब के अंदर सिचुएशन ऐसी नहीं है कि आप कहें कि बहरान से निकल आए, किस भरते पे पीएमएलएन जो है वो ये कह रही है कि लोग उनके साथ राब्ते में भी हैं और तब्दीली आनी चाहिए, जैसा कि राणा साहब ने कहा, राणा तनवीर साहब ने? देखिए, आज बहुत सारी जब ये आज सारा कुछ हाउस में हो रहा था और हाउस एडजर्न रहा है मोस्टली, और बहुत टाइम था, बहुत लोगों के साथ मुलाकात भी हुई। यकीन मानिए कि जो बहुत काफी सारी मेजॉरिटी है वो स्पीकर पंजाब असेंबली के खिलाफ जो है वो बोल रही थी और उनके ख्याल में ये चीजें जो है ये क्यू लीग खराब कर रही है या मामलात खराब हो रहे हैं। अब ये जो मैसेजेस क्यू लीग के लिए जा रहे हैं, अब ये कैसे क्यू लीग परसीव करती है ये देखने की बात है। और जैसे मैंने पहले कहा कि वहां पर लोगों को निकाल दिया, यहाँ पर मिन्नतें करनी पड़ी। और कितने पॉपुलर हैं इमरान खान साहब, ये जरा बाहर निकले ना पब्लिक में, तो अगर आप, मैं चैलेंज करती हूँ, अगर आप गालियां और बद्दुआएं अगर वो बीप किए बगैर आप सर्वे कर लें तो मुझे जरूर बताइएगा। और किस तरह से लोग इनको ढूंढते फिर रहे हैं, वो अब मतलब ना अच्छा होता है। आप कह रही हैं कि गवर्नेंस ही वो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पंजाब के अंदर तब्दीली आने को है। और
जो काफ लीग है उनके साथ मामला बेहतर हो सकते हैं? अनरेस्ट है, नहीं, बहुत बड़ा अनरेस्ट है और पीटीआई के अंदर भी है और क्यू लीग के साथ तो वैसे भी अजीब से मामला, तो जिन्हें समझ में आ रही बात कहाँ जो है वो जाके रुक के गई। और ये जो इमरान खान साहब बड़े सादिक और अमीन और पॉपुलर लीडर है ना, काश अद्वियात के ऊपर जो है जब स्कैम आया था नोटिस ले लिया होता तो मामलात यहाँ तक ना पहुंचते। चीनी जो है वो माफिया को जो है पैटर्नाइज करना शुरू ना किया होता तो आज 80 रुपए पे चीनी ना होती। आटा जो है उसमें कहते हैं मुझे पता है कौन से लोग इन्वॉल्व है, मैं नाम नहीं लूंगा, इतने सादिक और अमीन है। और जो नौकरियां बिकने का, मैं नहीं कह रही, नौकरियां बिकने का इल्जाम इनके खुद के एमएनएस फ्लोर ऑफ द हाउस लगाते हैं। अच्छा। इनके अपने वजीर जो है वो बुजदार साहब के बारे में क्या फरमाते हैं और क्या कहते हैं, इनकी पार्टी के अंदर इनके एमएनएस क्या कहते हैं, कल मीटिंग के अंदर उन्होंने क्या कहा। तो ये तमाम मामला जो है ना, ये मेरा ख्याल है, वो कल बड़ा अच्छा है, किसी ने जुमला कहा, उन्होंने कहा कि बड़े बुजदार साहब और छोटे बुजदार साहब ने बैठकर एक दूसरे की जो है वो कारकर्दगी की तारीफ की और तमाम मामलात पे इत्मीनान का इज़हार किया। अच्छा, तो यही है जैसी कारकर्दगी ऊपर है वैसी नीचे है। ठीक, अच्छा, ये तो पंजाब की सूरत हाल है और पीएमएलएन का यकीन और उनकी जो एतमाद की कैफियत है वो आपके सामने है, लेकिन आप बताइए कि जो आपके मुतालबात हैं उनके ऊपर पेशरफ्त हो सकती है, और अगर नहीं हो सकती तो आपने क्या डेडलाइन दी है गवर्नमेंट को अलग होने की? कुंवर साहब को मेरी आवाज जा रही है? अच्छा, चले सदाकत साहब, अब इससे पहले कि मैं कुंवर साहब से पूछूं, आपने उज़मा की बात सुन ली कि पंजाब आपसे संभल नहीं रहा, वहां पे तब्दीली आ सकती है और आने को तैयार है। देखिए ना, अभी उज़मा साहिबा बड़ी तारीफ करी थी, इनके लहजों में बड़ी, स्पीकर साहब के लिए बड़ा एहतराम था, क्यू लीग के लिए बड़ा एहतराम था। ये समझिए बच्चों का खेल है, 4 जुमले बोलेंगी तो क्यू लीग जो है वो पीटीआई को छोड़ के उन लोगों के खिलाफ आएगी जिस लोगों के खिलाफ क्यू लीग ने पिछले 20 साल जिनको हटाने के लिए जद्दोजहद की। तो दूसरी बात ये कि हम बड़े बदनाम हो गए, हम बाहर नहीं निकल सकते, हमारे को लंदन फ्लैट्स निकल आए, वो फ्लैट जो ना मेरी जहां लंदन में कोई प्रॉपर्टी है ना पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है, आज पता नहीं किस एतमाद से वहां से मियाँ साहब आते और जाते हैं, पता नहीं वो उस वक्त उनके ज़हन में क्या होता होगा। मैं कौन कहता हूँ कि ये तो प्रॉपर्टी कोई नहीं है, और ये वो चीजें हैं। ना हमारे को लंदन फ्लैट्स है, ना कोई सरे महल है, ना कोई हमने चोरियां की है, ना कोई वजीर आला का हाउस जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ना आ रही है ना जा रही है। और बाकी ये है कि वज़ीर आज़म ने ये कह दिया वो कह दिया, कोई भी वजीर चोरी करे हम सारे उसको बिल्कुल उसके खिलाफ बोलेंगे। अच्छा, हम किसी खानदान के पैरोकार नहीं है, चाचे मामू की बोलना शुरू हो गए, लोग बोलेंगे। गए। इसकी मतलब यह है कि इमरान खान साहब हमारे पिछले 2 हुक्मरानों की तरह खुद करप्ट नहीं है, इसलिए हमें जुर्रत है कि वो कोई करप्शन करेगा हम बोलेंगे। ये तो बाकी तो सारे टट्टे बट्टे एक खानदान के आगे गुलाम है। अच्छा, इनकी जुर्रत ही ये बोलते। वो शहबाज शरीफ साहब खुले हम मनी लॉन्ड्रिंग करते थे, चौधरी शुगर, ये कौन सी है, चौधरी शुगर मिल में उनके पैसे आ जा रहे थे, वजीर आला का ऑफिस इस्तेमाल हो रहा था, किसी एमपीए की जुर्रत को बोलता। अच्छा, हमारे यहाँ अगर नौकरी कोई बिकेगी तो मैं भी बात करूंगा, मैं पाकिस्तानी पहले हूं। तो फ्लोर पे आपके एमएनए ने अगर एमएनए ने बात की है, उन्होंने कहा इसका मतलब है यही तब्दीली है। आसमान आज चीफ जस्टिस लोग बोल रहे हैं, नहीं, आज चीफ जस्टिस साहब ने रेलवेज के बारे में क्या कहा है सदाकत साहब? मैं यही कह रहा हूं ना, और अगर किसी जगह पे अभी भी जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब वालों की करप्शन बाकी है तो लोग बोलेंगे हम किसी अनवर मजीद, किसी ओमनी ग्रुप, किसी हस्बे मंशा और उसके हम कोई फ्रंटमैन बर्दाश्त नहीं करेंगे। करप्शन के खिलाफ है मुआशरे में, और एक करप्शन का जहर 2 लीडर फैला के गए, उसका सराहत है। अच्छा, इंशाल्लाह अपरूट करेंगे। अच्छा, ठीक है, उज़मा आप कह दीजिए, आप कुछ कहना चाह रही है? जी, मुझे सिर्फ 2-3 बातें कहनी है कि तकरीरें करने से, ऊंचा ऊंचा बोलने से हकायक छुप नहीं जाते। अंदाजा लगाइए कहां से शुरू हुए थे और अब ये चौधरी शुगर मिल पे आ गए हैं। पहले साबित तो कर लो भाई, जाके रेफरेंस तो दायर कर लो ना, वहां पे जाके फर्द जुर्म तो आयद करा लो, फिर बात भी कर लेना। पहली बात। दूसरी बात यह है कि फ्लैट्स नहीं निकले, अलीमा बाजी के, इनको खामोश कराइए आसमा। जी, अलीमा बाजी के फ्लैट्स नहीं निकले, जो सिलाई मशीन की कारोबार से निकले हैं, वो फ्लैट्स नहीं निकले। इनको खामोश कराइए आसमा। जी,
میں آپ سے کہہ رہی ہوں, آپ ماڈریٹر ان کو خاموش کرائیے. جی جی چپ ہے بالکل. جو نہیں, ایک منٹ مجھے بات پوری کرنے دو, ایک منٹ مجھے بات پوری کرنے دو. یہ جو ہے نا فلیٹس, جو علیمہ باجی جو آپ کی فرنٹ مین ہے, جہانگیر ترین آپ کا فرنٹ مین ہے, جو آپ کی بہت سارے جو آپ کے, اب تو مزے کی بات یہ دوست میرے دورے جو ہے وہ پیسے لگاتے ہیں کروڑوں روپیہ, یہ پوری دنیا میں کبھی نہیں ہوتا, یہ رولز کے خلاف ہے. وزیر اعظم کسی سے ذاتی مفاد نہیں لے سکتا, اور وہ سر عام بڑا مطلب بیٹھ کے کہتے ہیں, اور اتنا بڑا چور ہے وزیر اعظم, فیک این او سی پہ 300 کنال کا جو ہے وہ محل اچھا رہتا ہے. آپ نے بات کی, ابھی دورے کی بات کی, خراب کھا کے ڈکار بھی نہیں لیتا, یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, یہ اور خراب کھا کے ڈکار بھی نہیں لیتا. 60,000 میں دورہ کر کے آ رہا ہے, اتنا بڑا چور ہے. 7 لاکھ میں کر کے آتے تھے. بھائی صاحب آپ کے پاس آتی ہوں. شیلا جی آپ بتائیے گا, ایک تو پرائم منسٹر نے کیوں اکرام سہگل صاحب اور عمران چودھری صاحب سے مدد لی, جو دبئی کے بہت بڑے بزنس مین ہیں, کہ انہوں نے ظاہر سرکار کا خرچہ تو نہیں کیا, اور کتنی لیچ جی, لیکن کیا, اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارے معاملات جو اتحادیوں کے ساتھ ہے یہ ختم ہو سکتے ہیں, بحران ٹل گئے؟ شیلا جی. اچھا, سب سے پہلی بات تو میں یہ کہوں گی کہ انسان کی جو پولیٹیکل ٹریننگ ہوتی ہے اس میں پرائم جو ہے پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کی لیڈرشپ کے بارے میں غلط بات نہیں کرنی. یہ بنیادی بات ہوتی ہے. زرداری صاحب پر یا آپ کسی پہ بات کرنے سے پہلے, خاص طور پر زرداری صاحب پر بات کرنے سے پہلے یہ مجھے ثابت کر دیں کہ 11.5 سال ان پہ کچھ ثابت ہوا یا نہیں, اب کچھ ثابت ہوا یا نہیں, ان کی بہن پہ کچھ ثابت ہوا یا نہیں, وہ بھی کوئی پبلک آفس ہولڈر نہیں رہی, لیکن علیمہ باجی پہ ثابت ہوا ہے, اور ان کا خاندان عمران صاحب کا یہ ثابت ہوا ہے کہ ان کی بہن نے جرمانہ بھرا ہے, ابھی تک فریال صاحبہ پبلک آفس ہولڈر نہیں ہے. سمجھے آپ, تو ذرا بات کرتے میں لیڈرشپ کے لیے تمیز سے بولا کریں, ورنہ میرے پاس وہ کچے چٹے ہیں کہ بھاگتے پھریں گے آپ. دوسری بات جو ہے, اب میں یہ کہنا چاہتی ہوں, پچھلے والا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم کہیں بھاگ نہیں رہے, ٹھیک ہے, چور دروازوں سے فائن ادا نہیں کر رہے, ہم عدالتوں کے سامنے کھڑے, ہم نے گرفتاری کے وقت اپنے پاسپورٹ سبمٹ کر دیے, ہم کہہ رہے ہیں ثابت کرو. اور گھٹیا اور چھچورے ہتھ کنڈے جو ہیں کہ عدالت کی اجازت کے باوجود ملنے نہیں دیتے. راتوں کو 12 بجے ایک گرفتار خاتون جن کو خود نیب نے ہاسپٹل میں داخل کیا ہے, اور نیب اور ہاسپٹل کے ذرائع منع کر رہے ہیں, آپ ان کو کراچی جانا ہے, اس کو آپ نے پکڑ لیا, 7 گھنٹے تک اس کے گھر کی خواتین کے ساتھ مس بیہیو کیا گیا. جاکرانی کو آپ نے پکڑا, اس کے گھر میں گھسے, آپ نے مفتہ اسماعیل کے گھر میں گھسے. شیلا جی دیکھیے, کیا سبطین خان کے گھر میں گھسے, کیا علیم خان کے گھر میں گھسے, کیا مالم جبا کیس کھولنے کی ہمت ہے, کیا پارٹی فنڈنگ کیس میں نیب کو, چیئرمین نیب کو کہے نا کہ وہ کیوں نہیں کر رہے, وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم کریں گے, سب کو لے کے بتا چکے ہیں چیئرمین نیب, کسی کو بتایا آپ کو, سمجھ نہیں, یہ نیب کا معاملہ ہمارا نہیں ہے, نیب کو آپ کی ہدایت حاصل ہے, ادروائز نہیں, اگر ہم کو ہدایت دیں تو یہ تو غیر قانونی بات ہے. نہیں, پھر آپ نے نیب کو کیوں, آپ نے چیئرمین نیب نے جب خود کہا کہ وہ ہمارے ریفرنسز تیار ہے, تو آپ نے پھر نیب کو کہنا تھا نا کہ آئے ہمارے گھر سے احتساب شروع کریں. دیکھیں وہ باختیار ہے, یہ پتہ نہیں, کو سمجھ نہیں آ رہی بات کہ یہ جو کیس ثابت کرنا ہے یہ میں نے نہیں کرنا, عمران خان نے نہیں کرنا, ایف آئی اے نے نہیں کرنا. اور دوسری بات یہ جو کیسز بنے ہیں یہ ہم نے نہیں بنائے, یہ آپ دونوں نے بنائے, یہ جو نیب ہے نا. تو پھر آپ نے یہ کیسے کہا تھا کہ میں این آر او نہیں دوں گا, میں بھاگنے نہیں دوں گا, اس لیے کہ یہ گرفتار پہ کر رہے تھے. ابھی بھی دیکھیں نا, ان کا خیال ہے کہ ہم نہ ہو, احتساب ختم ہو جائے. اچھا اب شیلا جی ان کو بھی وقت ملنا چاہیے. جی آپ مکمل کریں, میں کنور صاحب کے پاس. جی حکومت کا بھی آپ جو کہیں, ایک منٹ آتی ہوں میں, آپ خاموش ہیں صداقت صاحب. جی ہو گیا, احتساب سے وہ ڈر رہا ہے جو پارٹی فنڈنگ کیس میں 5 سال سے مفرور ہے, احتساب سے وہ ڈر رہا ہے جو کبھی ای سی پی کو چیلنج کر رہا ہے, جو کبھی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھاگ رہا ہے.
तो दूसरों पे कीचड़ उछालने से पहले ये सोच लिया करें कि इसके पत्थर जब डलेगा तो आप पे छींटे आएंगी। अच्छा दूसरी कुंवर बात, साहब, अच्छा शैलेश जी ठहरे, मैं एमकेएम से भी पूछ लूं, कुंवर साहब अब आप मुझे बताएं कि ये जो सिचुएशन है जिसमें एलाइज जो हैं वो ये कहते हैं जी हम, मेरे काफ लीग के लोगों ने ऑन द रिकॉर्ड, तारिक बशीर चीमा साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा कि हम लोगों को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे जो परफॉर्मेंस है। क्या एमकेएम भी यही सोच के पीछे हटी है और क्या वापस आ जाएंगे अगर आपके शिकवे दूर होते हैं तो? देखिए, मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था कि हमने गवर्नमेंट में शामिल होने से पहले इनसे 2 MOU साइन किए थे। हमारी डिस्कशन उसी हवाले से है, अभी उसमें कोई पेशरफ्त नहीं है, और अगर उसमें पेशरफ्त होती है तो यकीनन जो हमारा मरकजी बॉडी है राब्ता कमेटी, वो आपस में बैठेगी और आने और ना आने का फैसला करेगी। अच्छा, तो अभी तक आपने कोई फैसला नहीं किया? जी हाँ, अभी तो चल ही रहा है ना, मैंने आपको अपना ठीक है अर्ज भी किया। मुझे तो बासी साहब अब जी ठीक, मैं पहली बात है, एमक्यूएम हमारे एलाइज हैं, क्यू लीग हमारे एलाइज हैं, ये इमरान खान के नाम नहीं आए। अगर हमें हमारी परफॉर्मेंस में हमने जरूर जो हमारा पिछला साल गुजरा है, क्योंकि इकोनॉमी में हमने रिफॉर्म्स किए, हमें लोगों को रिलीफ नहीं दिया, महंगाई भी आई है, उसमें बेरोजगारी भी आई है, तो हम समझते थे कि इकोनॉमी के पिलर्स ठीक करें, इसलिए हमने पैसों की बंदर बांट भी नहीं की माजी के बरक्स। तो एक इनका एतराज है और उनके साथ बैठ के सेटल हो जाएगा। टाइम मिल गया अब जी सेटल को मौका मिल गया, मेरी बारी है ना, आप अपनी बारी ना। अच्छा जी, मैं आपके पास आ रही हूँ। हाँ, जितना इनका ह्यू एंड क्राई लग रहा था वो, भाई अगर आपके दौर से गुजरे, अगर हम में से किसी ने करप्शन किया है आप उसको पकड़ लें। जैसे साबित हो गई है बाय द वे, शाहिद खकान अब्बासी, आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर, इनके ऊपर करप्शन साबित हो गई है। आप मुझे बताइए, ख्वाजा साद रफीक। मेरी बात सुने, मैं कोई नहीं होता और आप कोई नहीं होती, पाकिस्तान की रियासत है, उसके आप मुझे बोलने देना, उसके इदारे हैं जिन्होंने करप्शन को, चोरों को पकड़ना है, चाहे वो पीटीआई के चोर हैं, चाहे वो नून के चोर हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के चोर हैं। पीटीआई के तुमको नहीं पकड़ा ना कोई भी, पीटीआई को तो नहीं पकड़ा। अच्छा खत्म, ये आवाज अब मुझे उस्मा को ना बुलाए, पहले मेरी बात। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, पाकिस्तान में ये नैब का इदारा इमरान खान ने बनाया या पीपल्स पार्टी नून के दोस्त में था? भी बनाया सर, काम तो आपके आसिफ जरदारी साहब के मगवी कर लिया है, बहन बात तो करने देना। को भेज देते। अच्छा, मैं ब्रेक में क्या, ये तो आपके पास आ रही हूँ, वो बोलती रही है, मुझे आपने बोलने नहीं दिया। मुझे बताएं, अभी आसिफ जरदारी साहब के, फरियाल तालपुर साहिबा के, अनवर मजीद के, ओमनी ग्रुप के, ये जाली जो बैंक अकाउंट के केस तो नवाज शरीफ ने बनाए थे, नहीं हमें क्यों कहते हैं? वो शहजाद अकबर साहब कहते थे कि उनके पास सबूत है बाकी सब चीजों के, तो वो क्या सबूत आपके पास? वो तो सबूत ग्रुप के मिल गए, सबूत शहबाज शरीफ साहब के भी खिलाफ है। शहबाज शरीफ साहब ने 6 करोड़ रुपया लूटा है। कहा वो, मैं उसी पर आ रही। 6 करोड़ रुपया शहबाज शरीफ साहब ने ज़लज़ला वालों का लूटा है, ये डेली मेल ने खबर दी, और शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि डेविड रोज के खिलाफ वो अभी जरा बोलिए, फिर मैं आप ब्रेक पे जाऊंगा। मेमन डेट पे दिया इन्होंने मुशीर दाऊद सबको। अब देखिए, लुक एट हिम, नहीं जल्दी से हो जाता। आपने 2 टर्म्स उनको दी, आपने 2 टर्म्स उनको दी, और ये ऐसे तो नहीं होगा ना यार, एक साइकिल है। ये देखिए, लुक एट हिम, लुक एट हिम। अब आप बोलिए, बीबी आप उनसे बात करें, लुक एट हिम में बात करें, इसलिए कि लेट आप अपना ठीक रखिए, आप टॉक टू द एंकर, डोंट टॉक टू मी। आपसे कोई बात कर ही नहीं रहा, गलत फहमी क्यों है आपको? उसमें मैं ब्रेक ले रही हूँ, एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम दोबारा इस इशू पे जरूर बात करेंगे, एंड आई होप कि सारे गेस्ट अपने अपने वक्त के ऊपर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, एक दफा फिर खुश आमदीद कहते हैं। उज़्मा, अब आप बताइए कि जो इल्जामात लगा रहे हैं, और खास करके इन्होंने एक पॉइंट उठाया कि शहबाज शरीफ साहब चाहते थे कि वो जाएं, उस सहाफी के खिलाफ जिसने खबर छापी थी, वो नहीं गए। जी नहीं, देखिए 3 नोटिसेस उस सहाफी को जा चुके हैं। मुझे ये तो छोड़िए ना, अब आपकी बात ये है कि इनकी तो मैं बात ही नहीं करना चाहती। शफकत महमूद साहब इस वक्त लंदन में हैं, और डिफेड के बारे में वहां पर उनकी मीटिंग के बाद जो रिपोर्टिंग लंदन से हुई है, उसके अंदर वो कह रहे हैं कि अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज एंड माय इंफॉर्मेशन,
کوئی بھی جو ہے وہ embezzlement نہیں ہے. اور یہ تو چھوڑیے, خود UK گورنمنٹ جو ہے اسی وقت within 24 hours انہوں نے یہ پروپیگنڈا نکیٹ کے, یہ اندازہ لگائیے کہ کتنے سگے ہیں ملک کے, کہ جو چیریٹی کی بات آئی آپ اپنی چیریٹی کا جواب نہیں دیتے. اپنے جو چیریٹی کھا پی لی اور ڈکار بھی نہیں کیا, اس کے اوپر جو ہے وہ کبھی سپریم کورٹ میں جا, کبھی ادھر سٹے لے, کبھی ادھر سٹے لے, تو ایسے ہوگا نہیں. اور چیئرمین نیب کس کے ہاتھوں میں کھیل رہے, ان کے انٹرویوز نہیں پتا آپ کو, دیکھا نہیں آپ نے پرانے کیسز. معلم جبا کل کا کیس ہے, یہ BRT جو ہے یہ کل کا کیس ہے, جو یہ فیک انہوں نے وظیفے کھا لیے یہ کل کا کیس ہے, بلین ٹری سونامی کل کا کیس ہے, یہ پچھلی گورنمنٹ کے کیس ہیں. لیکن وہاں پر, اور میں نہیں, چھوڑیے سپریم کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ, ان تینوں کی ذرا آبزرویشنز نکال کے دیکھیے. نیب کے بارے میں انہوں نے کیا کہا, نیب کا داخلہ ممنوع ہے KPK کے اندر, نیب جو ہے وہ لوگوں کو اٹھا لیتی ہے اور بعد میں انویسٹیگیشن کرتی ہے, نیب لوگوں کی جو ہے وہ کریکٹر اسیسینیشن کرتی ہے. یہ سب اعلیٰ عدالتیں کہہ رہی ہے. اور جو ہمارے خلاف یہ چور ڈاکو کا نیریٹو جو ہے نا, یہ اب مزید نہیں چلے گا. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے پاکستان کے چیپٹر والے کو آپ یہ بتائیے کبھی یہ ہوا ہے آج تک؟ جو ہیڈ آفس نے دی ہے رپورٹ, اس کو پاکستان کا جو نمائندہ بیٹھ کے نا ایکسپلین کر لے گا, کبھی آج تک یہ ہوا ہے؟ برلن میں جو ہیڈ کوارٹر ہے, جس کے اندر 5 مختلف ڈفرنٹ آرگنائزیشنز جو ہیں, انہوں نے یہ رپورٹ بنا کے دی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی. ورلڈ اکنامک فورم اس میں موجود ہے, وزیر اعظم وہاں تقریر فرما رہے تھے کرپشن کے اوپر, ان کو یہ کسی نے بتایا نہیں, کان میں کوئی بتا دیتا. کاش کہ ورلڈ اکنامک فورم بھی آپ کے بارے میں کہہ چکا ہے کہ پاکستان میں کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. زلفی بخاری سب کو یاد ہے, احتساب اکبر صاحب کبھی آپ ذکر کر رہی تھی نا, وہ جو کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں, اپنے بھائی کو قبضے کرا کے دے رہے ہیں لوگوں کی زمینوں کے اوپر, وہ سب نے دیکھا. یہ مکافاتی عمل ہے, جو کسی کو بات کرتی تھی نا وہ ان کے اوپر آ رہی ہے. اچھا, یہ اسی لیے تبدیلی, شیلا جی, اسی لیے آپ لوگ چاہتے ہیں کہ تبدیلی ہو, وفاق کے اندر کوئی قومی حکومت جو پیپلز پارٹی PMLN خبریں آ رہی ہے, کل بھی خبر چھپی, اور پنجاب کے اندر بھی, تو کیا یہی وجہ ہے؟ دیکھیں جی, ہم ایک بات کرنا چاہ رہے ہیں, اور وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو اس وقت صورتحال ہے, یوٹیلیٹی اسٹور پہ آٹا, دال, آئل 20 روپے کلو مہنگا مل رہا ہے. جو آٹے کے لیے کامیاب نوجوان پروگرام آج انہوں نے افتتاح کیا ہے, فیصل آباد کی خبر ہے کہ اتنے کامیاب نوجوان تھے کہ 15 کلو آٹا انہوں نے لوٹ لیا. یہ ہے ان کے دور میں نوجوانوں کی کامیابی. تو اگر کوئی آئینی طریقہ ہے, اگر کوئی آئینی طریقہ ہے جس میں ان سے پیچھا چھوٹے, تو یقیناً ہم وہ کام ضرور کریں گے. آپ نے پہلے مجھ سے سوال کیا تھا کہ ان کے اتحادی, تو اپوزیشن تو کچھ نہیں کہہ رہی نا, MQM سے ہمارے بھائی یہاں موجود ہیں. انہوں نے, وسیم اکرم صاحب نے جب محفل میں کہا کہ گورنمنٹ کچھ نہیں کر رہی, تو چیئرمین بلاول نے ان کو آفر دی. لیکن آج کے پروگرام میں وزیر اعظم کا ان سے کوئی پروگرام شیڈول نہیں ہوا. اور میں دوبارہ بتاتی چلوں کہ MQM ہمارے زمانے میں 3 دفعہ گورنمنٹ سے الگ ہوئی, جب 1 روپے 80 پیسے سے بجلی کا یونٹ 4 روپے ہوا, آج 23 روپے ہے. آج مہنگائی اپنے عروج پر ہے, اور آج ہم نہیں کہہ رہے, اگر کوئی بات ہوتی ان سے PML کیوں کہہ رہی ہے اب آپ ان کو بولنے دیں. شیلا جی ایک سیکنڈ, اب آپ آج بھاگے بھاگے جو یہ گئے ہیں پیر صاحب پگارا کے پاس, ہمارے پاس کنفرم خبر ہے. خواتین کو موقع دیتی ہیں, مجھے دیتی نہیں. اچھا بھائی صاحب آپ جواب دیجیے. اچھا میں دیکھیں, جو میں نے شہباز شریف صاحب میرے ملک کے وہ وزیر اعلیٰ رہے, مجھے ان سے اختلاف ہے, لیکن اگر ان کی کوئی بےزتی کرتا ہے بین الاقوامی کوئی اخبار, تو مجھے دکھ ہے. میں چاہتا ہوں کہ شہباز شریف لندن میں اس ڈیوڈ روز کے خلاف وہ ثابت کریں. جو شفقت صاحب نے کہا ہوگا, پہلی بات ہے وہ ڈینائیڈ ہے, لیکن اگر انہوں نے کہا ہے تو وہ کوشش کریں گے کہ پاکستان میں ہمارے حکمران انٹرنیشنل ایجنسیز کو کب بنایا ہوا جو زلزلے اور سیلاب کا پیسہ بھی کھا جائیں گے, تو کیا ہماری امبیرسمنٹ ہے؟ کیا شفقت صاحب کیا منہ لے کے گئے ہوں گے, اور میں کیا بات کروں, یہ کیا بات کریں گے؟ ان کا کام ہے یہ اسے کریں. اگر نہیں کریں گے تو اس کا مطلب وہ 6 کروڑ روپیہ ہڑپ کر گئے, اور اس کا ملزم علی عمران جو ہے وہ بھی بھاگا ہوا ہے عدالتوں سے. جو یہ بات کر رہی ہیں, میں سب آٹے کی بات کی ہے, انہوں نے بجلی کی قیمتوں کی, گیس کی موقع دیں خواتین, ٹائم ختم ہو جائے گا. خواتین موقع دیں.
आटे का बहरान बिल्कुल आया। आपका डेली 1952 से आज नहीं है, 7 तस्वीर भी छापी थी वजीर आजम खातून, आपको मैं कह चुका हूँ, अच्छा, आपकी बात भाई हो साहब, रही इसी है। में टाइम खत्म हो जाएगा, आप अपना पॉइंट बताएं। 1952 से हर 3-4 साल आटे का बहरान डेली मेल का आता बड़ा है। ख्याल है ना। पिछले 10 साल में आखिरी 2008 में आया, 2008 में आया क्या था। नहीं होना चाहिए था। आप देख लें, अब ये खवातीन हैं, 2007 में बल्कि मैं कह रहा हूँ आया, हमारी हुकूमत की इसमें कमजोरी हुई, चलो, प्लीज हम एक सेकंड उसको हमको मैनेज बोलने कर दें। रहे हैं। हाँ। कोई हमारा 462 डॉक्टर आसिम का फ्रॉड का केस नहीं है, शर्जील मेमन का 5 अरब का केस नहीं है, जरदारी साहब का 53 अरब का लेकिन केस इसका नहीं फैसला है, नहीं हुआ। अनवर मजीद, वो सारे केस हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं।